मशरक़ वस्ती में मौजूद अमेरिका के तमाम फ़ौजी अड्डे हमारे मिज़ाइलों के निशाने पर हैं। जंग हुई तो उन अड्डों को राख का ढेर बना देंगे। ईरान की जानिब से बहुत सख्त जवाब आया है। आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, पिछले कुछ दिन से इस पे हम वीलॉग्स भी कर रहे हैं, सारी सूरत हाल से अपने नाज़रीन को आगाह भी कर रहे हैं और कोशिश करते हैं कि जो भी नई डेवलपमेंट होती है उसके बारे में आगाह करें। अब एक बड़ा सख्त बयान आया है ईरान की जानिब से। अच्छा, ये बयान आना नहीं था, लेकिन आना इसलिए ज़रूरी हो गया क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल बक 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 करी किए जा रहे हैं। अब उन्होंने ये कहा कि हमने और 3 जहाज़ जो हैं, जंगी जहाज़, उनको मूव करा दिया। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद मेरा नहीं ख्याल था कि जो पासदारान इस्लाम है वो खामोश रहते। उन्होंने बिल्कुल ठीक जवाब दिया और उन्होंने उनके जनरल मोहम्मद क्रेमिनिया हैं, उनका नाम है, उन्होंने इसका जवाब दिया और उन्होंने कहा तमाम खित्ते में मौजूद तमाम अमरीकी फ़ौजी अड्डे उनके निशाने पर। ये उन्होंने क्यों कहा? देखिए, आप और मैं ये व्लॉग करते रहे हैं और हमने बताया भी लोगों को, और ये हकीकत भी है कि सऊदी अरब ने अपने अड्डे इस्तेमाल करने के, ईरान पर आप हमला करेंगे तो हम आपको नहीं देंगे। फिर उसके बाद आ गया कतर था, कतर ने कहा कि जी अल अदीद है, फिर अल असद है एयरबेस इराक़ के अंदर, उन्होंने कहा कुवैत के अंदर उनके 2 बड़े अहम फ़ौजी अड्डे हैं जिनका मैं अभी तफसील भी सारी बताता हूँ आपको। वो मौजूद हैं, बहरीन में है, दुबई में है, मुत्तहिदा अरब अमारात अबू धाबी में उनका बड़ा अहम फ़ौजी अड्डा है, उर्दन में है। तो ये वो तमाम अड्डे फ़ौजी अड्डे हैं जहाँ पर से अमेरिका माजी में भी और मौजूदा हालात में भी कुछ ना कुछ मिलिट्री इंस्टॉलेशन जो है उनको इस्तेमाल करता रहे, चाहे उसको इंटरसेप्टर्स के नाम पर इस्तेमाल करे, चाहे उसको जो है वो अटैकिंग मिसाइल्स के लिए इस्तेमाल करे। अब जब ये इन सब ने इनकार कर दिया कि हम आपको अपने फ़ौजी अड्डे नहीं देंगे ईरान पर हमले के लिए, तो ईरान की जानिब से ये बयान क्यों आया, ये ज़रा सोचें। अब आप इस बात को ज़रा डीपली अदील भाई समझें या लोग समझें। आप तो खैर समझते हैं इस बात को, इंटरनेशनली आपकी नज़र रहती है। कतर में अल अदीद एयरबेस खाली करा ली गई, जहाज़ वहाँ से निकाल दिए गए, लेकिन वहाँ पर अब्राहम लिंकन के लिए कंट्रोलिंग सेंटर बना दिया गया। अच्छा, यानी अगर कतर में अल अदीद अब आप एयरबेस से देखें, अब्राहम लिंकन को कंट्रोल किया जाएगा तो फिर ईरान तो निशाना बनाएगा। अच्छा, अब आप मुझे ये बताएं कि ये एक कैमोफ्लेज था कि जी हमने वहाँ से F-35 जहाज़ निकाल दिए, हमने वहाँ से अपने फ़ौजी जो हैं वो मुख्तलिफ इलाकों में मुंतकिल कर दिए, हमने वहाँ पे कुछ नहीं रखा, लेकिन वहाँ पर कमांड एंड कंट्रोल फॉर अब्राहम लिंकन, जो कि बहुत बड़ा फ्लीट है, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लीट कहलाता है। एक जहाज़ के एक उसका वो जो त्यारा बरदार जहाज़ है उसके 7-10 जहाज़ हैं, 2 आबदोज़ें हैं, उनको कहाँ से कंट्रोल किया जाना है। तो ये वो मामला है जिसको लेकर ईरान ने बिल्कुल सही मौके पर सही पॉइंट आउट किया, और ईरान के पास ऐसे मिसाइल्स हैं, इस पर आप अलग से हम करेंगे व्लॉग जिसमें बताएंगे कि ईरान के कौन से मिसाइल्स हैं जो इन अड्डों तक पहुंच सकते हैं और उनको इंटरसेप्ट नहीं किया जा सकता है। क्यों नहीं किया जा सकता है ये भी बताऊंगा, लेकिन ये तफसील जो है मुझे अगर आप इजाज़त दें तो मैं आपको बता दूं। इसी तरह बहरीन में उनका 5th जो मैं हमेशा इसका जिक्र किया करता हूँ, 5th फ्लीट है अमेरिका का, उसका मनियामा एक जगह है, वहाँ पर उसका कंट्रोलिंग सेंटर यानी कंट्रोल सेंटर बनाया है। अब 5th जो उनका फ्लीट है, बहरी त्यारा बरदार बहरी जहाज़ है, वो कहाँ से कंट्रोल होगा? बहरीन से। तो क्यों निशाना नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। ईरान देखें, ईरान बड़े खूबसूरत तरीके से ये सिर्फ इस्लामी दुनिया को ये पॉइंट आउट कर रहा है कि भाई आप इसके साथ तावन बंद करें। वो ये नहीं है कि वो हमला कर देगा या उसको करेगा, लेकिन अगर वहाँ पर कंट्रोलिंग सेंटर बनेंगे तो वो ज़रूर करेगा। अब आप आ जाएँ इससे आगे कुवैत में आ जाए, तो कुवैत में भी जो है उनके 2 फ़ौजी अड्डे, मैंने आपको जिस तरह से कहा, अली अल सलीम जो उनकी एयर बेस है उस पर आज भी जहाज़ मौजूद है। ऐसे ही है। अच्छा, ये जहाज़ ही वहाँ से ऑपरेट नहीं होंगे तो कहाँ से ऑपरेट होंगे? मौका मिलेगा जब जंग हो जाएगी, जब जंग तो हो फिर जाती है आपके ना, फिर कहीं से भी जो है ना तैयारा बरदार बहरी जहाज़ों से भी जहाज़ उड़ सकते हैं और किसी एयर बेस से भी उड़ सकते हैं और वो ऑपरेट करेंगे। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा, और मैं आपसे इत्तेफाक भी करता हूँ कि जंग में कोई असूल नहीं होता, जंग का एक ही असूल होता है और वो है हमला करना और दुश्मन को नीस्तो नबूद करना। जंग में लोग इस बात की परवाह नहीं करते कि एयर स्पेस के किस में से गुजर रहे हैं, तो क्या वहाँ के सिविल एविएशन से इजाज़त लेंगे? वो ना नहीं लेंगे। जंग में तो वैसे ही सिविल एविएशन जो है ना वो आम कमर्शियल ब्लॉक हो परवाज़ें जाती बंद कर है। देती मैं है। नहीं, कमर्शियल प्राइस तो एक तरफ रही। अच्छा, मुत्तहिदा अरब अमारात में अबू धाबी में जनूब में एक इनका है असद बफरा, एक इनकी जगह है जहाँ पर ये अमेरिकन अड्डा मौजूद है,
اور وہاں پر آج بھی امریکن فوجی اور امریکن لوگ جو ہیں وہاں پر موجود ہیں. تو یہ اگر وہاں پر امریکی موجود ہیں تو وہ ضرور, چاہے وہ یہ کہیں کہ انہوں نے انٹرسیپٹرز لگائے ہیں ان بیلسٹک میزائلز کے لیے جو ایران سے آئیں گے تو ان کو تباہ کر دیا جائے گا. دکھایا یہی جاتا ہے کہ یہ ابوظہبی کی حفاظت کے لیے, لیکن یہ امریکن اڈے ہیں اور امریکہ ان اڈوں کی حفاظت بھی جو ہے وہ ضروری سمجھتا ہے. اور یہ سارے مڈل ایسٹ کو ذرا اس کے نقشے کو دیکھیے گا, یہ سارے اڈے بنائے بھی اسی لیے گئے ہیں کہ اسرائیل کی طرف کوئی میزائل نہ جائے, اسرائیل کی طرف کوئی میزائل نہ جائے اور ایران کو گھٹنوں پہ لانے کی پوری منصوبہ بندی کی جائے. بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے. اس کے بعد عراق کا میں نے آپ کو بتایا عین الاسد ایک ان کی ایئر بیس ہے, وہاں پر بھی موجود ہے. یہ عین الاسد وہی ایئر بیس ہے جس پر F-35 کو ری فیول کیا گیا تھا فضا میں, جب ری فیولنگ کی گئی تھی, جب یہ جون میں جنگ ہوئی تھی 2025 میں, تو عین الاسد سے ہی وہ ری فیولنگ طیارے جو تھے انہوں نے پرواز کی تھی, اور یہ بھی استعمال ہو سکتی ہے دوبارہ سے ری فیولنگ کے لیے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ سمندر سے حملہ کیا جائے گا تو شاید ری فیولنگ کی ضرورت نہ پڑے. دیکھیں یہ جب جنگ ہوتی ہے تو یہ چاروں کونوں سے ہونی ہے. جب آپ نے دو اپنے وہ جس کو آپ کہتے ہیں بیوٹیفل آرمیڈا, یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی زبان ہے میری نہیں, فارورڈنگ ٹورڈز ایران, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صرف سمندر سے کارروائی نہیں کرنے جا رہے ہیں, آپ سمندر دکھا رہے ہیں, آپ کارروائی کہیں سے بھی کر سکتے ہیں. تو ایران جو ہے, پاسداران اسلام کے جنرل محمد کریمنیا نے کوئی غلط بات نہیں کہی, انہوں نے کہا جہاں سے بھی آپریٹ کر رہے ہوں گے امریکی ہم وہاں پر حملہ کریں گے. دیکھیں جو سیٹلائٹس کنٹرول سینٹرز ہیں وہ تو ان کے مڈل ایسٹ کے اندر ہی موجود ہے, تو ان کو نشانہ کیوں نہیں بنایا جائے گا. اسی طرح عراق میں ہی ایرابیل ایئر بیس ہے, یہ جو قطر سے نکالے تھے فوجی, یہ انہوں نے ادھر موو کیے تھے عراق میں ایرابیل میں. عراق میں موو کیے. اچھا, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر بری حملہ ہوتا ہے تو کہاں سے ہو سکتا ہے, تو عراق سے ہی ہو سکتا ہے کیونکہ عراق کی اور ایران کی. اب آپ کو سمجھ آئی کہ پاسداران اسلام نے بالکل ٹھیک ٹارگٹ جو ہے وہ سیٹ کیا ہے, انہوں نے کوئی ایسا نہیں کہا. اب سعودی عرب میں پرنس سلطان ایئر بیس ہے جی, یہ استعمال ہوتی ہے, اور دبئی کی جبل علی پورٹ استعمال ہوتی ہے. جبل علی پورٹ وہ ہے امریکن تمام جہازوں کو ضروری ساز و سامان ریفریش کرنا, یہ جو ہے جبل علی پورٹ پہ ہوتا ہے. دبئی انٹرنیشنل سٹی ہے, دبئی پورٹ علیحدہ ہے, جبل علی پورٹ علیحدہ ہے. یہ فوجی مقاصد کے لیے بنائی گئی تھی, امریکہ نے ڈیولپ کی تھی. امریکن جہازوں کو جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں, اور یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جہاں سے امریکن نیوی عرصہ دراز سے اپنے شپس کو جو ہے وہ کنٹرول کر رہی ہے, یعنی ان کو جو ہے سہولیات فراہم کر رہی ہے. کنٹرول کیا جاتا ہے, لاجسٹکس دی جاتی ہے. یہ لاجسٹک کا لفظ کنٹرول تو نہیں, لاجسٹکس جو ہیں وہ یہاں سے فراہم کی جاتی ہیں جبل علی سے. یہ ایک گہری پورٹ ہے, یعنی ڈیپ سی پورٹ ہے, اور یہاں پر سے جنگی جہازوں کا, بڑے جنگی جہازوں کا آنا ممکن ہے, تو یہاں سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے. تو ایران کے پاسداران اسلام نے اپنے ٹارگٹ سیٹ کر لیے ہیں. ان ٹارگٹس کے حساب سے اس نے اپنے میزائل جو ہیں ان کو نصب کر لیا ہے. ایک اڈا آپ بھول گئے, اردن میں دیکھیں, اردن میں جہاں پر ان کے F-15 لڑاکا طیارے موجود ہیں. بالکل اردن کا بھی اڈا, سوری آپ نے یاد بھی دلا دیا, اردن میں F-15 ایگل جو ہے وہ موجود ہے, یہ بھی ان کے اہداف میں شامل ہوگا. لیکن یہ کون سے میزائل ہوں گے جو ان اڈوں تک آ سکتے ہیں, ان کی رینج کیا ہے اور ان کا فاصلہ کیا ہے, اور انٹرسیپٹ کیسے نہیں ہوں گے, یہ وہ ساری باتیں ہیں جو ہم اپنے اگلے ویلاگ میں بتائیں گے. لیکن اب تک یہ ہے کہ ایرانی پاسداران اسلام نے اپنے ٹارگٹس بتا دیے کہ مڈل ایسٹ میں کہاں فوجی اڈے ہیں. یہ وہ ٹارگٹس ہیں جو زمینی ہیں, سمندری ٹارگٹس ابھی باقی ہیں. اور سمندری ٹارگٹس میں جیسے آپ کو پتہ ہے جو ان کے فلیٹس ہیں, جیسے 5th فلیٹ ہے جس کو کہا جاتا ہے, ابراہم لنکن کی ہے, اس کے ساتھ موجود جو دوسرے شپس ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں یہ بھی ان کے ٹارگٹس ہیں. لیکن اس وقت انہوں نے جو اڈوں کی بات کی ہے یہ وہ فوجی اڈے ہیں جو مستقل امریکی فوجی اڈے ہیں, جہاں پر ہر وقت آپ کو امریکی جو ہیں وہ ملتے ہیں, اور امریکی یہاں سے اپنا پوری دنیا یعنی اس علاقے یا اس خطے کو کنٹرول کرنے کا کام کرتے ہیں. تو ایران نے اپنے ٹارگٹس بتا دیے, اگر جنگ ہوئی تو ایران ان پر حملہ کرے گا. بہت شکریہ عامر رضا جی. بالکل, عامر رضا نے مشرق وسطیٰ میں موجود امریکہ کے فوجی اڈوں کی پوری تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کی. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.